नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए, और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे, और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रजबुल मुजर्रब का 8 तारीख है और हफ्ते का दिन है। तो रब कायनात से दुआ करते हैं कि आज के दिन जो भी हम वजीफ़ा करें तो इसमें हमारे लिए बरकत और रहमत रब कायनात अता फरमाए। जो इस दिन का वजीफ़ा है ये बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है। 8 रजब की 8 तारीख को आपने इसको ज़रूर पढ़ना है, इस वजीफ़े को। इंशाअल्लाह अज़ीज़ सारा साल आपके घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। इतनी दौलत रब कायनात आपको अता फरमाएगा इस वजीफ़े से। ये इतना पावरफुल, मुजर्रब और इतना आसान वजीफ़ा है कि आपके छोटे बच्चे भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। बड़े बुजुर्ग जो कुरान पाक नहीं भी पढ़े, जो कुछ भी नहीं पढ़े, वो भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। ये इतना आसान वजीफ़ा है और बहुत ही कमाल का वजीफ़ा है। जो आज तक आपको ना मिल सका वो इस वजीफ़े के करने से रब कायनात अपने प्यारे महबूब के सदक़े और अपने हुक्म से आपको वो सब कुछ अता फरमा देगा, और आपकी हर हाजत पूरी फरमाएगा, आपकी हर मुश्किल को दूर फरमाएगा, आपकी हर परेशानी को टाल देगा। रब कायनात अल्लाह ताला चाहे तो क्या नहीं हो सकता। उसके ख़जानों में किस चीज़ की कमी है, उसके तो कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। वो हर चीज़ पर कादिर है। उसके दस्ते कुदरत से क्या चीज़ बाहिर है, उसके हुक्म से कुछ भी हो सकता है। वो ऐसे ऐसे मोजज़ात अता फरमाता है कि इंसान सोच भी नहीं सकता, इंसान की वहाँ तक अक्ल भी नहीं जा सकती कि वो ऐसे ऐसे मोजज़ात इंसान को दिखाता है। फिर भी हम लोग इस बातों को नहीं समझते। आप इस वजीफ़े को चाहें तो दिन में, आज के दिन, हफ्ते के दिन, अभी आधा दिन से ज़्यादा पड़ा हुआ है, आप इसको 1 मरतबा पढ़ सकते हैं, 2 मरतबा भी पढ़ सकते हो, 3 मरतबा भी पढ़ सकते हो। जितनी दफ़ा चाहे आप इस वजीफ़े को आज के दिन पढ़ सकते हो। अगर आपने आज ना पढ़ा तो फिर अगले साल आपको जब रजब का पहला हफ्ता आएगा तो ही आप इस वजीफ़े को पढ़ सकेंगे। इसलिए आज के दिन इस वजीफ़े को मत छोड़िएगा। जैसे ही आपको मेरी वीडियो मिले तो आप इस वजीफ़े को फ़ौरन कर लीजिएगा कि आपकी बड़ी से बड़ी हाजत भी इस तरह मिनटों सेकंडों में पूरी होगी। रब कायनात अपने हुक्म से करेगा कि आप सोच भी नहीं सकेंगे। पहले तो आप यकीन कामिल रब कायनात पर रख के कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी लाजम रखिएगा और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी कोशिश कर ले, जितनी मर्जी मेहनत कर ले, हमारी वो कोई फ़ायदा नहीं देती हमें। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिए, रब कायनात पर पुख्ता यकीन रख के कीजिए कि उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। वो ऐसे ऐसे मोजज़ात रब कायनात अता फरमाता है, उसकी दस्ते कुदरत से कुछ भी बाहर नहीं होता। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे, तो हमारे लिए भी सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं वो लाजमन लिखिएगा ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर आपको इस वजीफ़े की इजाज़त करने की मिल जाएगी।
اور پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا۔ یہ اتنا آسان اور پاورفل وظیفہ ہے کہ اس میں کوئی لفظ آگے پیچھے نہ ہو جائے اور نہ ہی تعداد میں کوئی کمی پیشی ہو جائے۔ نہ تو آپ نے اپنی طرف سے کسی تعداد کو کم کرنا ہے اور نہ ہی زیادہ کرنا ہے اور نہ ہی ترتیب کو آگے پیچھے کرنا ہے۔ اس لیے پوری توجہ کے ساتھ سن کر سمجھ کر پھر دھیان کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا۔ جب آپ اس وظیفے کو کرنے لگے تو پورا وظیفہ پڑھ کے اٹھیے گا۔ درمیان میں آپ نے نہیں اٹھنا، نہ کسی سے بات کرنی ہے۔ یہ 1 آدھے منٹ کا وظیفہ ہے، اس کو پورا کر کے آپ نے اٹھنا ہے اور درمیان میں فون بھی استعمال نہیں کرنا۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کہ کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا وظیفہ کسی کام کے لیے پوچھنا چاہتے ہوں تو ویڈیو پر واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے، آپ لوگ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے کوئی بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو وائس میسج واٹس ایپ پر کر سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں کرنا چاہتی ہیں تو وائس کال واٹس ایپ پر مجھے کر کے میرے ساتھ بات کر سکتی ہیں۔ وظیفہ آپ لوگوں نے اس طرح کرنا ہے، کسی بھی وقت دن میں کسی بھی جگہ پہ بیٹھ کے آپ وظیفہ کیجئے گا، مگر دھیان یہ رہے کہ بالکل خاموشی اور توجہ کے ساتھ وظیفے کو کیجئے گا۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو دل چاہے آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے جو درود ابراہیم نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ 1 مرتبہ آپ پڑھ لیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ یا اللہ یا رحمانو، یا اللہ یا رحمانو، یا اللہ یا رحمانو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور جو اب میں وظیفہ بتانے لگوں یہ آپ نے زندگی میں بہت دفعہ پڑھا ہوگا، یہ ہے واللہ خیر الرازقین، واللہ خیر الرازقین، واللہ خیر الرازقین، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اس کو آپ نے 8 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا رحمانو، ان دونوں رب کائنات کے ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک بنے گا، یا اللہ یا رحمانو 7 مرتبہ پڑھا۔ پھر اس کے ساتھ ہی واللہ خیر الرازقین، اس کو 11 مرتبہ پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی اللہ الصمد 8 مرتبہ پڑھا۔ پھر ساتھ ہی وہ درود پاک پڑھنا جو آپ نے شروع میں درود پاک پڑھا تھا، وہی 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلا لیں رب کائنات کی بارگاہ میں اور دعا مانگے۔ جس مقصد، جس کام کے لیے، دولت کے لیے یا کسی بھی مسئلے کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہوں اس کی دعا کیجئے گا اپنے رب کائنات سے، جس طرح آپ کا دل چاہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کس طرح اپنے رب سے مانگنا ہے۔ جیسے ہم کوئی چیز مانگتے اپنی ماں سے تو ضد کر کے مانگتے ہیں، تو وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا رب ہے، تو اس کے ساتھ بھی ضد کر کے مانگیں، انشاءاللہ رب کائنات پوری کر دے گا آپ کی دعاؤں کو، جس بھی حاجت کے لیے آپ کر رہے ہوں گے۔ اور پھر دونوں ہاتھوں پر آپ نے پھونک مار دینی ہے، پھونک مار کر دم کر کے اپنے منہ پر پھیر لے، آپ کا عمل پورا ہو گیا۔ اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا، جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔